बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ वन और मैं हूं आपके साथ अनम जुल्फ़िकार। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज़ में जिक्र करेंगे वज़ीर-ए-आज़म के दौरे लाहौर और अहम खिताब का। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं, अफसोस हम टेक्नोलॉजी के मैदान में पीछे रह गए। पाकिस्तान की टेक्नोलॉजी से मुतालिक बरामदात $1 अरब है। हमारे मुकाबले में भारत इस मद में $150 अरब की बरामदात करता है। वज़ीर-ए-आज़म ने तल्ख हकीकत खोल कर बयान कर दी। लाहौर में स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन टेक्नोपोलिस का इफ्तिताह करने के बाद खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, जैसे ही हमारी मईशत बढ़ती है तो हमारे यहाँ डॉलर की कमी हो जाती है, जिसके बायस IMF जाना पड़ता है। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि टेक्नोलॉजी एक ऐसा सेक्टर है जो पाकिस्तान का तमाम कर्जा खत्म कर सकता है। जिस IT की तरफ एक नया इनकलाब जो दुनिया जा रही है, लेकिन हम पीछे रह गए और हमारा मुल्क, हमारा जो हमसाया हिंदुस्तान, उसने 15-20 साल पहले हमारे से IT के अंदर आया और आज उनकी मेरे ख्याल में गालिबन $150 अरब की उनकी एक्सपोर्ट्स हैं। मसला ये आता ये कि हम थोड़ी देर के बाद जैसे हम थोड़ी इकॉनमी ग्रो करती है और उसकी वजह से हमारा बॉटलनेक आ जाता है करंट अकाउंट का, यानी हमारे मुल्क में डॉलर्स की कमी होती है, वो प्रेशर पड़ता है हमारे रुपए पे और रिजर्व्स पे, और फिर हमें तकरीबन 20 दफ़ा हमें IMF के पास जाना पड़ता है। ये टैक्स जोन ही लाहौर में वो काम करेगी जो कि हम जो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि और पुरानी इंडस्ट्रीज करेंगी। ये एक ऐसी इंडस्ट्री है जो कि ये अकेली पाकिस्तान के सारे जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो ख़त्म कर सकती है। और यहाँ आपको बताएं, विफाकी तालीमी इदारों को मेट्रोपॉलिटन के मातहत क्यों किया। इस्लामाबाद के असातिज़ा सड़कों पर निकल पड़े, खूब हंगामा किया, पुलिस से भी उलझ पड़े। डी चौक मैदान जंग बना रहा, जबकि मुजाहिरीन और पुलिस में खूब गर्मा गर्मी हुई। असातिज़ा ने पार्लियामेंट हाउस रेड जोन जाने की कोशिश तो इंतजामिया और पुलिस ने रुकावटें लगा दी। एहतजाज के बायस ट्रैफिक भी मुतासिर रहा। उधर मुजाहिरीन ने धमकी देते हुए कहा कि आज एहतजाज खत्म कर रहे हैं। और यहाँ आपको पेशावर से खबर देंगे, जहाँ शरीफ खान घड़ी में नामालूम अफराद ने फायरिंग कर दी है। अहम खबर पेशावर से आपको दे रहे हैं, जहाँ शरीफ घड़ी में नामालूम अफराद की जानिब से फायरिंग करके 2 अफराद को कत्ल कर दिया गया है। जाँ बहक होने वालों में लड़का और लड़की शामिल है। आपको बता रहे हैं, शरीफ खान घड़ी में नामालूम अफराद ने फायरिंग करके 2 अफराद को कत्ल कर दिया है। जाँ बहक होने वालों में लड़का और लड़की शामिल है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे। हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा न्यूज़ वन अजमत गुल ने। अजमत गुल, इस वाक़े के हवाले से मज़ीद अपडेट्स दीजिएगा। हमारा राब्ता मुनक़ता हो चुका है। आपको खबर दे रहे हैं पेशावर से, जहां शरीफ खान घड़ी में नामालूम अफराद की जानिब से फायरिंग की गई है और फायरिंग के नतीजे में 2 अफराद को कत्ल कर दिया गया है। जाँ बहक होने वालों में लड़का और लड़की शामिल है। अफसोसनाक वाक़या पेश आया है पेशावर में, जहां शरीफ खान घड़ी में नामालूम अफराद की जानिब से फायरिंग करके 2 अफराद को कत्ल कर दिया गया है। जाँ बहक होने वालों में लड़का और लड़की शामिल है। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा न्यूज़वन असमत गुल से। असमत गुल, इस वाक़े के हवाले से अपडेट्स दीजिएगा। जी बिल्कुल, ये ताड़ा रेगी का है जहाँ पर मुतायन की गई है, जिसके नतीजे में 2 अफराद जिनको मुंतकिल किया जा रहा है, जबकि पुलिस ने भी जगहों से शवाहिद इकट्ठे किए हैं और मज़ीद तफ्तीश शुरू की है। ये ताड़ा रेगी में वाक़या हुआ है, जिसके नतीजे में एक मर्द और एक खातून जबाक है, जिसकी उम्र 18 साल और 21 साल बताई जा रही है। जी ठीक है अजमत गुल, बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। और यहाँ आपको बताएं, कराची में एक और ख़ानदान पर क़यामत टूट पड़ी। डकैती मुज़ाहमत पर मुकाबले में नन्ही परी की जान चली गई। बच्ची की मौत पर अहले खाना शिद्दत गम से निढाल हैं। पुलिस के मुताबिक लांढी मंजिल पंप के करीब सुपर स्टोर पर डकैती मुज़ाहमत के दौरान डाकुओं और गार्ड्स की फायरिंग की जद में आकर 3 साला हरमैन जाँ बहक हुई। उधर जिना अस्पताल में डॉक्टर्स की गफलत ने बच्ची की मौत को मजीद अजियतनाक बना दिया।
کراچی میں ایک اور خاندان پر قیامت ٹوٹ پڑی۔ ڈکیتی مزاحمت پر مقابلے میں ننھی پری کی جان چلی گئی، اہل خانہ شدت غم سے نڈھال۔ لاڈھی منزل پمپ کے قریب ڈاکو اسٹور پر لوٹ مار کر رہے تھے کہ سیکیورٹی گارڈ سے فائرنگ کا تبادلہ ہو گیا، دونوں جانب سے اندھا دھند گولیاں برسائی گئیں، جس کی زد میں آ کر 3 سالہ معصوم ہرمین شدید زخمی ہو گئی۔ بھائی کے مطابق ہرمین کے سر سے مسلسل خون بہ رہا تھا کہ اسپتال لے جاتے ہوئے ہی اس کی جان چلی گئی۔ ادھر اسپتال انتظامیہ کی غفلت نے بچی کی موت کو مزید اذیتناک بنا دیا۔ جنہ اسپتال میں خاتون MLO نہ ہونے کے سبب بچی کا 12 گھنٹے تاخیر سے پوسٹ مارٹم کیا گیا۔ اہل خانہ نے حکومت سے انصاف کا مطالبہ کیا ہے۔ واقعے کا مقدمہ سپر اسٹور مینیجر کی مدعیت شاہ لطیف تھانے میں درج کر لیا گیا ہے۔ قتل اور ڈکیتی کی دفعات شامل ہیں۔ میں سب کے آگے تھا، میں نے ایک میرے کو کوئی ہاسپٹل لے کے جاؤ، پر اللہ والا بندہ کوئی بھی اس ٹائم پہ پاس نہیں آ رہا تھا۔ جنہ لے کر آئے، جنہ والوں نے بولا آپ کی بہن اللہ کو پیاری ہو گئی ہے۔ انصاف چاہیے، اگر ہو سکے تو انصاف دے۔ دوسری جانب سیکیورٹی گارڈز کی فائرنگ سے زخمی ڈاکو پولیس کی گرفت میں ہے، جس سے دیگر ساتھیوں سے متعلق تفتیش کی جا رہی ہے۔ خبریں اور بھی ہیں شامل۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں، کراچی والے تیار ہو جائیں، حکومت نے شہریوں پر بجلی گرانے کی تیاری کر لی ہے کہ الیکٹرک نے بجلی 5 روپے 50 پیسے فی یونٹ مزید مہنگی کرنے کی درخواست نیپرا کو بھجوا دی ہے، جس پر 3 جنوری کو سماعت کی جائے گی۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ اضافہ 1 سہ ماہی اور 1 ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں مانگا گیا ہے۔ جولائی تا سپتمبر کی ایڈجسٹمنٹ کے لیے بجلی 5.18 روپے مہنگی کرنے کی درخواست کی گئی ہے۔ نومبر کی ایڈجسٹمنٹ میں بجلی 32 پیسے مہنگی کرنے کی درخواست کی گئی ہے۔ ملک بھر میں گیس بحران نے حکومتی دعووں کی کلئی کھول دی۔ کراچی، لاہور، اسلام آباد، کوئٹہ، پشاور سمیت شہریوں کے چولہے ٹھنڈے پڑنے لگے۔ کوئی مہنگا گیس سلنڈر خریدنے پر مجبور ہے تو کوئی لکڑیاں جلا کر گزارا کر رہا ہے۔ شہری کہتے ہیں گیس بحران سے زندگی اجیرن ہو گئی ہے۔ خواتین کے لیے گھر کا کچن چلانا مشکل ہو گیا ہے۔ ہوٹل سے مہنگا کھانا خریدنے پر مجبور ہیں، مگر حکام کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگ رہی۔ بڑھتی مہنگائی نے ملتان کے شہریوں کو بھی پریشان کر دیا ہے۔ بجلی اور یوٹیلیٹی سٹورز پر اشیاء ضروریہ مہنگی ہونے اور گیس کی مسلسل بندش سے شہریوں کی مشکلات مزید بڑھ گئی ہیں۔ اس حوالے سے ہمیں رپورٹ کر رہے ہیں یاسر عظیم۔ آئے روز مہنگائی میں اضافہ، شہری پریشانی سے دوچار۔ بجلی کے ساتھ ساتھ یوٹیلیٹی سٹورز پر غیر معیاری اشیاء ضروریہ بھی مہنگی، گیس بھی گھروں سے غائب۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ کس چیز کا رونا روئیں، سب کچھ مہنگا ہو گیا ہے۔ بجلی اتنا مہنگی ہوتی جا رہی ہے کہ بل تک ادا نہیں کیے جا سکتے۔ آئے روز بجلی کی قیمتیں بڑھا دی جاتی ہیں۔ 15 دن بعد بجلی کے ریٹ بڑھ جاتے ہیں اور پیچھے سے بجلی ہوتی نہیں۔ اب بھی دیکھیں، میں پانی لینے آیا ہوں اور پورا ملتان پھر چکا ہوں، لائٹ نہیں ہے۔ ان کے بل ویسے کے ویسے کھڑے ہیں، گیس ویسے ہی نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا ہے نہیں انہیں۔ اوپر سے کہتے ہیں معیشت صحیح ہے۔ معیشت صحیح ہوتی تو یہ حال ہوتا کہ ہم پانی کے لیے در در بھٹک رہے ہیں، گیس کے لیے پھر رہے ہیں۔ نہ گیس ہے، نہ پانی ہے، نہ بجلی ہے۔ اتنی بجلی مہنگی ہے، اتنی گیس مہنگی ہے، غریب آدمی کا جینا محال ہو گیا ہے۔ معاشرتی دور میں بل تھا 3000 کا، اب وہ 15000 کا ہے۔ کتنا فرق ہے، ڈیفر تو آیا ہوا نا۔ عوام کہاں جائے؟ سستے سمجھے جانے والے یوٹیلیٹی سٹور پر بھی غیر معیاری مہنگی اشیاء شہریوں کے لیے پریشانی کا باعث بن گئی ہیں۔ بریک سی بریک پسی ہوئی چینی ہے، اگر ڈالے ہیں تو وہ ایسی ہیں کہ وہ گلتی نہیں ہے۔ آپ یقین کر لیں کہ اس میں سوڈا ڈالتے ہیں وہ پھر بھی نہیں گلتی۔ اتنی پرانی چیزیں مہیا کی جا رہی ہیں کہ جس کو کھا کر بیماریاں لگتی ہیں، فریش چیز کوئی بھی نہیں مل رہی۔ یوٹیلیٹی سٹور پہ لینے جاؤ، غریب آدمی کو ملتی نہیں کچھ چیز، بالکل نکارہ چیزیں ہیں۔ شہریوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ سردیوں میں تو گیس کی بندش کو ختم کیا جائے۔ مہنگائی سے پریشان عوام کو مہنگی بجلی اور گیس کی طویل بندش نے مزید پریشان کر کے رکھ دیا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت عوام کی پریشانی بڑھانے کی بجائے عوام کو ریلیف دینے کے لیے عملی اقدامات کرے۔ کیمرہ مین اکرم شہزاد کے ساتھ یاسر عظیم، نیوز ون ملتان۔ مزید آپ کو بتائیں، کراچی میں گیس بحران نے شہریوں کی زندگی اجیرن کر دی۔ گیس کی قلت کے باعث چائے، ہوٹل، ڈھابے والے بھی سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ شہر میں گیس نہ ہونے سے گھروں میں کھانے کے لالے پڑ گئے، لوگ لکڑیاں جلا کر گزارا کر رہے ہیں۔ ہوٹل والے مہنگے LPG خریدنے پر مجبور ہیں، مگر ان کی فریاد سننے والا کوئی نہیں۔ اسی حوالے سے ہمیں رپورٹ کر رہے ہیں بدیع الزمان۔
घरों में भी गैस न होने की वजह से चूल्हे बंद, ऑटों पर भी गैस नहीं। ऐसे में आवाम पर क्या बीत रही है, आइए उन्हीं से जान लेते हैं। अर्ली मॉर्निंग है, जैसे 4-5 बजे उस वक्त तो थोड़ा प्रेशर सही होता है, लेकिन 9 बजे के बाद से फिर कम। गैस की वजह से बाहर से सिलेंडर भरवाते हैं, अगर सिलेंडर खाली हो जाता है तो फिर बाहर से ही करना होता है। काम पे जाएं या घर का गैस वगैरह का प्रॉब्लम है, ये सॉल्व करें। लगातार मुसलसल LPG इस्तेमाल कर रहे हैं ना। सुबह 3 बजे माल तैयार करने का टाइम होती नहीं है, गैस बिल्कुल भी नहीं है। गैस की वजह से ये रोटी कहीं से कच्ची कहीं से पक्की। कराची में गैस बुरान ने जहां घरेलू सार्फिन को परेशान करके रख दिया है, वहां होटलों पर भी 3-3 तंदूर की जगह एक तंदूर पर रोटियां बनाकर गुजारा किया जा रहा है। कैमरामैन नवीद आफ्ताब के साथ बदियुज़्ज़मा, न्यूज़ 1 कराची। और अभी बुलेटिन में वक्त हुआ है ब्रेक का। और इस्लामाबाद में मुखालिफिन का मुकाबला करने जा रहा हूँ। टनुवाला यार्ड में खिताब करते हुए पीपल्स पार्टी के रहनुमा ने कहा, विफाकी हुकूमत और हमारे दरमियान मसाइल चलते रहेंगे, अब उनसे मुकाबला करने का वक्त आ गया है। पाकिस्तान में हाणे लाहौर में भी वही विया थो, हुते भी खेमा गाड़िया थो, पाण जिंद वही हुते हिननि सां मुक़ाबिलो कबो ऐं इंशाअल्लाह हिननि खे हुते जेसिताईं नथा असीं मुक़ाबिलो कयूं ऐं जेसिताईं हुते नथो हिननि जो स्टॉप थिए तेॾे ही पाण में नानी वेठा आहिनि, कॾहिं हिकिड़ा करे विया पर आहिनि साॻिया पर इंशाअल्लाह आईंदा ये हिननि खे मुंहुं ॾिबो, अवाम जी जंग थींदी हिननि सां ऐं इंशाअल्लाह अवाम जी फतह थींदी। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि इंतहा पसंदी से पाकिस्तान को नुकसान पहुंच रहा है। सियालकोट वाक़े पर हम सब शर्मिंदा है। ऐसे वाक़यात मुल्क की बदनामी का बायस होते हैं। हमारे तमाम मज़ाहिब और कौमों से अच्छे ताल्लुकात हैं। इस्लामाबाद में मसीही बरादरी की तकरीब से खिताब में कहा, 25 और 26 दिसंबर को मसीही बरादरी के अफराद के लिए छुट्टी होगी और अगर उनको इससे कबल तनख्वाह नहीं मिलेगी तो हाजिर हूँ। उन्होंने मसीही मुलाजमीन को मुस्तकिल करने का भी यकीन दिलाया। कि सियालकोट में ऐसा वाक़या हुआ है कि हम शर्मिंदा हैं सारी दुनिया में। हमारा मैसेज सारी दुनिया में इंतहा पसंदी का जा रहा है। तमाम मजहबों से, तमाम फिरकों से अच्छे तल्लुकात हैं, लेकिन दुनिया में हमारा मैसेज ये जा रहा है कि हम कोई बहुत ही खूनखार किस्म के लोग हैं। अगर किसी शख्स को खाओ उसका तल्लक किसी भी स्केल से नहीं है और उसको 25 तारीख तक तनख्वाह ना मिले, मुझे बराह रास्त फोन करे, मैं उसका खुद नोटिस लूंगा। ऐसे इस्लामाबाद के पास अरबों रुपए है, लेकिन गरीब को देने के लिए हौसला चाहिए होता है। और अभी आपको बराह रास्त लाहौर लिए चलते हैं, जहां पर शहबाज शरीफ खिताब कर रहे हैं। भाइयों, बहनों और नौजवान साथियों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम ख्वाजा रफीक शहीद की याद में यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं, जिन्होंने न सिर्फ अपने खून से आमरीत के दौर में जमहूरियत की शमा को जिंदा रखा, बल्कि जागीरदारी, अकरबा परवरी के खिलाफ वो सारी उम्र खड़े रहे। गरीबों और बेरोजगारों और यतीमों के साथ उन्होंने हमेशा कंधा मिलाया और हक के लिए आवाज उठाई। उनके जानशीन जनाब ख्वाजा साद रफीक साहब और सलमान रफीक साहब
آج انہی کے نقش قدم پر چلنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں، اور چاہے حکومت ہو یا پھر ابتلا کا زمانہ، یہ دونوں بھائی اپنے نظریے پر قائم رہ کر اپنی پارٹی کے ساتھ، پارٹی کی قیادت کے ساتھ ساتھیوں، ورکروں کو ساتھ لے کر وہ اس جدوجہد میں ہمیشہ شریک رہے، اور ایک بار پھر انہوں نے جیل بھی کاٹی، سختیاں بھی برداشت کی، لیکن اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہیں ہوئے۔ میں زیادہ کہوں گا تو شاید اس کے دوسرے مطلب لیے جائیں گے، لیکن اختصار کے ساتھ یہ کہنا چاہوں گا کہ مجھے دونوں بھائیوں کے ساتھ نہ صرف بہت قریب سے موقع ملا اٹھنے بیٹھنے کا، سفر اکٹھا کرنے کا، بلکہ کام کرنے کا بھی بہت قریب سے موقع ملا۔ میں ایک ایک مثال دے کر بات کو آگے بڑھاؤں گا کہ جب پاکستان میں بجلی کے حوالے سے اندھیروں نے یہاں پر بسیرا کر رکھا تھا، 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی، اور میاں نواز شریف نے قوم کے ساتھ وعدہ کر رکھا تھا اپنے انتخابی جلسوں میں کہ اگر مجھے اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو میں 5 سالوں میں یہ اندھیرے ختم کرنے کی حد المقدور کوشش کروں گا۔ میری بات چھوڑیں، میں تو ہوں جلد باز، میں ہمیشہ جلد بازی میں، جلدی میں فکرے کش دیتا ہوں، جو بعد میں جو یار لوگ ہیں ہنسی مذاق میں اس کو بعض اوقات بات کرتے ہیں، کبھی طنز بھی کرتے ہیں۔ تو میں نے ایسے لمحات میں کہہ دیا، میں یقیناً بہکا وہ تو نہیں تھا، ہوش حواس میں تھا، الحمدللہ کوئی جادو ٹونے کا شکار نہیں تھا۔ تو میں نے ان لمحات میں کہہ دیا کہ میں اگر ہم 6 مہینے میں بجلی کے اندھیرے دور نہ کر سکے تو میرا نام بدل دینا۔ اس کے بعد پھر کیا ہوا، چل سو چل، جتنے منہ اتنی زبانیں، اور نہ جانے کیا کیا لوگوں نے فکرے کسے، یہاں تک بات آئی کہ اچھا جی اب یہ نام بدل لیں۔ میں کہنا چاہتا ہوں میرے بزرگوں، بھائیوں اور بہنوں، لیاقت بلوچ صاحب نے بڑی ایک شاندار تقریر کی ہے، بڑی پرمغز تقریر کی ہے۔ میں ان کی خدمت میں بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سیاست نام ہے اصل میں عوامی خدمت کا، سیاست نام ہے اصل میں لوگوں کے دکھ اور درد بانٹنے کا، سیاست نام ہے یتیم اور بیوہ کے سر پر دست شفقت رکھنے کا، سیاست نام ہے بیماروں کو سہولتیں مہیا کرنے کا، سیاست نام ہے بے روزگاری کے خاتمے کے لیے کاوشیں کرنے کا، سیاست نام ہے مہنگائی کو ختم کرنے کا، سیاست نام ہے قوم کو اس کے پاؤں پر کھڑا کرنے کا۔ یہ کام انجام دیا نواز شریف نے اس دور میں، اور
और जब अभाई जरा मेहरबानी तो मैं गुजारिश कर रहा था मेरे बुजुर्गों भाइयों और बहनों, जरा भाई जरा और नारे बाद में लगा लेना यार, नारे भी इलेक्शन का वक्त आने वाला है, इनको भगाने का वक्त आने वाला है, तो नारे लगा। लाहौर में सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ तक